शफीक द इस्लामिक वे साहब जुड़े हैं। शफीक साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। थैंक यू सो मच साहिल, हाउ आर यू? कैसी तबीयत है आपकी? ठीक है जी मैं ठीक हूँ जनाब, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे बिल्कुल अच्छा आपने एक चैनल निकाला है, अप्रिशिएट करते हैं उस हवाले से। जी जो कि एक इंटेलेक्चुअल रखते हैं, सोच रखते हैं, वो वहाँ पे बात करेंगे। लेकिन कुछ मतलब कि कन्वर्जन जैसे कि स्टोरीज बताते हैं एक्स मुस्लिम, तो उस पे काफ़ी मुझे सवाल रहे हैं। क्या मैं वो रख सकता हूँ? जैसा कि एडम सीकर कहते हैं कि मेरे ख्वाब में एक आए थे। देखिए, अभी एडम सीकर है नहीं, और एडम सीकर का जो ख्वाब है या जो उनकी जो जर्नी है, उनका जो बिलीफ है करंट, वो उसकी तरफ है। तो उसके लिए आपको फिर एडम और फिर सीकर का जो सवाल उसके चैनल जहन है, में उठते हैं। हाँ मैं वही कह रहा मेरी हूँ आवाज़ आ आपको। रही है? जी, आपको मेरी आवाज आ रही है जनाब? आवाज आ रही है आपको? गालिब भाई, मेरी आवाज आ रही है आपको? अब आप दोनों की आवाज आपस में आए चाहे ना आए, फिलहाल तो मुझे दोनों की आवाज आ रही थी भाई। नहीं, अभी शफीक साहब की आ रही है क्या आवाज? शफीक साहब की आवाज नहीं, चली गई। अभी शफीक भाई की नहीं आ रही है। अरे शफीक साहब फिर से शफीक साहब, आपका इंटरनेट सही नहीं है यार। सर अब जगह चेंज कर लिया, अब सही होगी शायद। अच्छा बताइए, इस्लाम इंसानियत के लिए क्यों अच्छा है और लोगों को इस्लाम क्यों कबूल करना चाहिए? इंसान यही कि यूनाइट करता है इंसान, और जो मोरालिटी पे जो बेसिस हैं, अल्लाह को एक मानना, तो इंसान को भी एक होना चाहिए उसी मज़हब पे, यही है। और जी हाँ, लेकिन इस्लाम तो इंसानियत को कहाँ एक करता है? इस्लाम तो इंसानियत को दो भाग में डिवाइड करता है, एक मुस्लिम और एक काफिर। नहीं, सबको इस्लाम कहता है कि सबको नहीं, काफिर की आप मीनिंग क्या ले रहे हैं? पहली बात नॉन मुस्लिम काफिर जो वगैरह, मुसलमान नहीं है। जो सच को छुपाता है। वैसे सच यही है कि खुदा की वादानियत और उसकी एक होना, ये नहीं देखिए, सुप्रीम ट्रूथ है। मेरी बात सुनिए। खुदा है या नहीं है, और खुदा है तो वो आपका अल्लाह है या नहीं है, ये कोई फुल प्रूफ चीज नहीं है ना। ये तो इंसान का पर्सपेक्टिव होता है, उसकी समझ होती है। किसी के हिसाब से अल्लाह का कॉन्सेप्ट सही है, किसी के हिसाब से कोई दूसरे गॉड का कॉन्सेप्ट सही है, किसी के हिसाब से जीसस का कॉन्सेप्ट सही है। क्योंकि अल्लाह तो आसमानों पे नजर नहीं आता है ना, कि भाई नजर आ गया उसके बाद भी लोग इनकार कर रहे हैं। आप समझे मेरी बात? जी बिल्कुल। मेरा सवाल ये है कि इंसानियत के लिए क्यों इस्लाम अच्छा है, इंसानों के लिए क्या उसमें पेशकश है, वो बताइए आप। यही मैं बता रहा था कि इंसान को यूनाइट करता है। इंसान खुदा की वादानियत पे, जब उसके वननेस पे आता है ना, देखिए यूनिवर्स की हम जब देखेंगे, उसमें जो हमें एविडेंस मिलते हैं यूनिवर्स की क्रिएशन में, और उसकी जो यूनिकनेस, और उसमें जो कि इतनी सिस्टमेटिक वे है, उसमें कोई क्रिएटर है, तो वही क्रिएटर हमारा खुदा है, और वो नहीं, एक मेरी है, बात अनेक नहीं है। जी अच्छा, मुझे एक मिनट सर जी, ये अचानक में वही क्रिएटर हमारा खुदा कैसे हो जाता है अचानक में ही? अचानक में कैसे? वो तो सदियों से वो वही मैसेज आ रहा है हमें, सुनिए इस्लाम में सुनिए, बता जैसे हर हर मजहब वाले का मानना है कि कोई ना कोई क्रिएटर है, लेकिन हर धर्म मजहब वाला अपने जो उसका मजहबी खुदा है उसी को क्रिएटर मानता है। तो ये अचानक लेकिन में ये आप लोगों का अपना अपना खुदा कैसे हो जाता है सर जी? ये अचानक में नहीं होता ना। जो डेवलपमेंट और जो मिसकंसेप्शन जो है होती आ रही है मजहबों में, तो वो तो टाइम टू टाइम उसमें होती आ रही है, मिक्सचर्स होते आ रहे हैं। लेकिन अरे जब मिक्सचर जी की आप बात बोलिए। नहीं कर रहा शफीक भाई, मिक्सचर की बात नहीं कर रहा हूँ। कोई ना कोई खुदा है, इतना समझ लिए। आपका ही खुदा क्यों है, ये मैं जानना चाहता हूँ। देखें, वही तो हम जो मैसेज जो इस्लाम का है, वही तो हम बोल रहे हैं कि सदियों से जो मैसेज है वही इस्लाम का मैसेज है, जो कि इंसान की क्रिएशन से स्टार्ट हुआ है, इंसान की एंड तक होगा। जो वादनियत का, और वही उसकी यूनिकनेस और उसका एक होने का मैसेज हमें दिया गया है। तो हमें भी उस मैसेज को एक्सेप्ट करके एक दूसरे का भाईचारा और एक दूसरे से वही रिलेशन रखना चाहिए जो इस्लाम हमें बता रहा है। सर जी, ये अच्छा जवाब मुझे ये नहीं है। बात मैं बताइए। पूछ रहा हूँ कि कोई ना कोई क्रिएटर है, तो वो अचानक ही अल्लाह कैसे हो जाता है? क्या मतलब, क्यों भाई आप वो इसमें जीसस क्यों नहीं बिठा देते, या शिवा को क्यों नहीं बिठा देते, या कोई और हो, या जैसे मेरे जैसा बंदा मानता कोई खुदा है उसको क्यों नहीं देखें, बिठाते? आप डायरेक्ट अल्लाह को क्यों बिठा रहे हो, क्या वजह जब है?
دیکھیں ہم الگ الگ نام دیتے ہیں خدا کو، ٹھیک ہے، اللہ کا نام اس کو ہم کیا آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اللہ کیا اس کی میننگ ہے؟ میننگ پہ نہیں جا رہا ہوں میں، کیا یہ بتائیے سبھی دی مذہبوں گاڈ، میں ٹھیک ہے، دی گاڈ. تو ہر کسی کا اپنا اپنا خدا پہ بلیو ہے، ٹھیک ہے. جیسے کہ ہندو بلیو برما پہ جیسے یقین کرتے ہیں کہ سب سے پہلے برما تھے، اس کے بعد جو اس کے ٹرائیون گوڈ، پھر اس کے بعد وہ کرتے ہیں، پھر تری دیوی بھی وہ لاتے ہیں ان کی وائفس وغیرہ. تو اس طرح ان میں کانسیپٹ جو کریٹ ہوئے ہیں اس کی تھوڑی بہت انڈرسٹینڈنگ اگر انسان بٹھائے کس طرح ہو رہی ہے تو وہ انسان لاجیکل میں لا سکتا ہے. لیکن جو میسج شاید سب سے پہلے وننس کا وہ سارے مذہبوں کو ملا ہے، سارے مذہبوں کی ایک ہی ورشپ کرنے کی جو تلقین ہے وہ ایک ہی ڈائریکشن پہ ہے. اور الگ الگ نام اگر دیتے ہیں کسی مذہب کے، جیسے کہ آپ کی کوئی اور زبان ہے تو آپ کسی اور زبان میں اس خدا کا نام لیں تو وہ آپ لے سکتے ہیں، اور الگ الگ نام ہیں 90 اس کی جو کوالٹیز ہیں اس کے حوالے سے بھی خدا کو نام دے سکتے ہیں اس کی الٹیمیٹ پاور کے حساب سے. شفیق بھائی، ہر مذہب کا خدا اپنے الگ الگ طریقے کی عبادت سے خوش ہوتا ہے، اور آپ بول رہے ہو کہ سبھی مذہبوں کا خدا ایک ہے. اگر ایک ہے تو کبھی جا کے مندر میں آپ پوجا کر سکتے ہو؟ دیکھیں انسان پھر اپنے مفاد کے لیے اگر جیسا کہ ہندو کافی ایسے پنڈت آئے جو اپنے مفادوں کے لیے ایک انہوں نے کنگڈم بنایا، ایسے کیسز ارائز ہوئے ہیں. تو اگر کوئی اپنے مفاد کے لیے ایک کانسیپٹ لائے اور اس کو شفیق یوز صاحب، کرے. جی جی شفیق صاحب، آپ سے غالب بھائی نے یہ سوال کیا کہ اگر سب کا خدا ایک ہی ہے تو کیا آپ مندر میں جا کے کسی دن پوجا بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں پھر ان کو دیکھیں نا، پھر ہم جو ٹیچنگ ہے پھر اس کے حوالے سے دیکھنا پڑے گا نا. پھر انسان اپنے لاجک کے حساب سے سوچے کہ خدا کی جو خاصیت ہے وہ کس الٹیمیٹ پاورز پہ ہے، اور وہ کس طرح انسان جو اپنے شیپس میں لا رہا ہے اس کی جو تو یہی کیا بولتے ہیں بات اس ہے نا کو، کہ آپ خدا کی اپنے شیپ. کانسیپٹ، شفیق بھائی آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا کہ اسلام جو کانسیپٹ دیتا ہے آپ اسی کو صحیح مانتے ہیں، باقی لوگوں کا کانسیپٹ وہ صحیح نہیں ہے. ہاں پھر ان کو ثابت کرنے پڑے گا نا ہمارے کانسیپٹ کیوں صحیح ہے. میں تو اسلام کی تو بات بس کروں گا کہ بس اسلام کا بس کانسیپٹ کیوں بس صحیح ہے. یہی آپ سے گزارش ہے کہ اس کائنات کے خالق، اس کائنات کا خالق آپ والا ہی خدا، اسے ثابت تو کریے. دیکھیے میں بھی دعویٰ کر رہا ہوں کہ اس کائنات کا بنانے والا کوئی نہ کوئی خالق ہے، ٹھیک ہے. فی الحال میں اسے نہیں جانتا، لیکن اتنا سمجھ میں آتا ہے کہ وہ کسی کتاب اور پیغمبر اور بابا کا محتاج نہیں ہے. اب آپ تو اچھا ثابت کریے کہ اللہ ہی اس یونیورس کا خالق ہے. دیکھیں اللہ اس یونیورس کا خالق اس طرح ہے کہ میں جو اپنے لاجیکل اور جو کوسمولوجیکل آپ سینس لیں کہ کریشن کو آپ دیکھیں کہ کوئی ایک اس کو جو یونیک اس کے سسٹم ہے، اگر کوئی اور دو بندے ہوتے، اگر آپ مانتے ہیں کہ اگر اس کی وننس پہ کوئی ہے، کوئی اور اگر ساتھ ہے، تو ان دونوں کی تھنکنگ، فری تھنکنگ پھر سیم نہیں ہو سکتی، ان کی ڈفرینس ہونی چاہیے. کیوں نہیں ہو آپ سکتی ہے؟ مانتے ہیں اس کو؟ کیوں نہیں تو ہو سر جی سکتی؟ دیکھیے، دو خدا کیوں نہیں نہیں ہو سکتے؟ نہیں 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 آپ نہیں دیکھیں نا، پھر ان کی وہ سینس نہیں بنتی. آپ سوچیں اور کیوں گلزار نہیں بھائی بنتی سوچیں ہے؟ کہ آپ دونوں کی تھنکنگ سیم ہے. میں سینس میں بنا دیتا ہوں نا، سینس میں بنا آپ بنا دیتا دیں، ہوں. آپ بنا اگر میاں دیں. بیوی نہ ملے تو بچہ پیدا نہیں ہوتا، یعنی دو چاہیے تب جا کے بچہ پیدا ہوتا ہے. آپ کون سی سینس بٹھا رہے ٹھیک ہے، ہیں؟ دیکھیں آپ کی تھنکنگ بتائیے نا اکیلے اس کیسے ہو جائے گا. چلیں میں اگر سوچتا ہوں ساحل کے ساتھ آپ جل جائیں اس چینل کو مطلب کہ رن کرنے میں، آپ کوئی اور تھم نیل بنائیں اور ساحل کو اور تھم نیل بنائیں ایک ہی اسٹریم پہ، اچھا نہیں مزے کی ہوگا بات سیم نا. بتاؤں، سیم ایک سیم منٹ ایک منٹ تھم نیل بن رک سکتا جاؤ ہے، ساحل بھائی سیم مزے تھم کی نیل بات بن بتاؤں. سکتا ہے ایک منٹ بھائی. الگ الگ شفیق بھائی، سوچ کے حوالے سے. اس چینل کو سنو میری بات، اس چینل کو میں اور ساحل بھائی اور مسعود بھائی مل کے ہی آپریٹ کرتے ہیں، پتہ ہے بات. ٹھیک ہے، لیکن کام ڈسٹریبیوٹ ہے نا. نہیں جھگڑا ہوا آج تک نا. نہیں کام تو ڈسٹریبیوٹ ہے نا آپ کا. تھم نیل کون بناتا ہے؟ ہاں تو ایسے خدا ہوں گے، ڈسٹریبیوٹ کر رکھے ہوں گے نا اپنے اپنے کام. کوئی بارش کروا رہا نہیں نہیں ہوگا، ہاں تو کوئی وہ پودے ثابت اگا کرنا رہا پڑے گا ہوگا، اس کے کوئی. سسٹم کو. ہاں اس تو طرح نہیں ہے. اتنا نہیں جانتے. دیکھیے آپ کا خدا ہی اصلی خدا کیوں ہے، اصلی خالق کائنات کیوں ہے، یہ ثابت کرنا پڑے گا. یہ تھوڑی کوئی نہ کوئی تو خدا ہے تو سب سائڈ ہو جاؤ صرف میرا ہی خدا ہے، یہ کیا طریقہ ہے بھائی. دیکھیں ہر کسی کی اپنی اپنی سوچ ہے، کیا انسان سوچتا ہے اس کے حوالے سے. اگر آپ میری لاجک اور سینس کو اب آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے تو وہ آپ کی غلطی ہے. اسی طرح ایگزیکٹلی، جس طرح کے ایگزیکٹلی. ایکس مسلم، میں اب آپ کو ایک میں تھوڑی بہت بات کر لوں. بڑھیا جس طرح لوجک کے اور سینس دیتا ہوں. ایکس مسلم اپنی لاجک سینس بٹھا کے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے ہمارے ساتھ یہ ہوا تو پھر ہم نے جو ہے اسلام چھوڑا. جیسا کہ ایڈم سیکر کہتے ہیں
मैंने उससे काफी मुझे तो वो स्ट्रीम में बात अरे करनी नहीं गालिब थी। भाई के साहिल, थैंक यू शफीक सो मच, साहब आपने बात करनी थी। सुनो ना, जो गालिब भाई आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं उस पे आप काउंटर आर्ग्यूमेंट दो ना, बाकी चीजें हम बाद में बात करेंगे, ताकि ये जो डिस्कशन है वो फ्रूटफुल हो, आपका आर्ग्यूमेंट आए, हमारा काउंटर आर्ग्यूमेंट आए, बाकी सब यहाँ वहाँ की बात हम बाद में भी कर सकते हैं। गालिब भाई क्या बोल रहे थे आप, वो करे और उस पे फिर शफीक भाई काउंटर आर्ग्यूमेंट दे। हाँ, मैं यही बोल रहा हूँ कि कोई ना खुदा, चलो देखो, मैं एक चाहे एग्नोस्टिक बोलो, डेइस्ट बोलो, पता नहीं क्या क्या नाम लेते हैं, मेरा तो एक ही सिंपल डायलॉग रहता है कि मैं किसी मजहब और मजहबी खुदा को नहीं मानता हूँ। यानी मैं खुदा को तो खैर मानता हूँ, कोई ना कोई इस कायनात का खालिक है, ठीक है। अब जो मेरा मानना है, क्योंकि मैं जो जानवरों, जंगलों, इन सब में देखता हूँ कि कहीं किताबें नहीं बढ़ रही, कहीं पैगंबर हर जगह नहीं आ रहे हैं, ये सिर्फ एक अरबियन पेनिनसुला वाली बात छोड़ दी जाए तो, ठीक है। मसला ये है कि वो खालिके कायनात शफीक भाई वाला अल्लाह ताला है, ये साबित कैसे होगा? देखें, फिर आप इसको, पहली बात तो आप इसको एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे, उस बात पे आते हैं ना। क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहा हूँ? क्योंकि रीजनिंग है कि आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे? मैंने चलो वैसे तो ये सवाल नहीं पता, फिर भी मैंने इसका जवाब दिया है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि जो खालिके कायनात होगा, जितनी बड़ी कायनात बना सकता है, वो अपनी बात पहुंचाने के लिए किताबों और बाबाओं और पैगंबरों के सहारे बैठेगा। क्या आप मानते हैं कि यूनिवर्स का जो क्रिएटर है वो एक होना चाहिए लाजमी? मैं तो इस बात पे भी श्योर नहीं हूँ कि वो एक है या 10 है या 2 है, लेकिन कोई ना कोई है। कोई ना कोई है, कोई ना कोई है, कोई ज्यादा नहीं है, एक है शायद आपकी नजर में। मैं खुद इस बात पे श्योर नहीं हूँ कि एक कुछ नहीं कर रहा हूँ। क्यों दो हो सकते हैं? क्यों ज्यादा हो सकते हैं ना? क्यों नहीं हो सकते, ये बताइए ना। हो सकता है ना, नहीं पता तो कुछ भी हो सकता है, आप क्यों बता रहे हैं एक है? देखें, उसने जो क्रिएटर ने क्लेम किया कि यूनिवर्स की क्रिएटर मैं हूँ, ठीक है, तो उसका वननेस का क्रिएटर आ गया, लेकिन उसकी ना भाई, ऐसा उसकी जो काउंटर में कोई उसके काउंटर में कोई और ऐसी वैलिड हमें नहीं मिल रहा कोई मैसेज। अरे मैं दे रहा हूँ ना आपको उससे मजबूत मैसेज, मैं दे देता हूँ ना उससे मजबूत मैसेज। भाई काहे परेशान हो रहे हो? आप बोल रहे थे कि जो खुदा खालिके कायनात है, अरे सुनो सर जी, जो खालिके कायनात है ना वो किताबों का मोहताज है, ना वो पैगंबरों का मोहताज है, ना वो बाबाओं का मोहताज है, ठीक है, क्योंकि वो उस पूरी कायनात का खालिक है, कोई जोकर नहीं। आप क्या साबित करना चाह रहे हैं ऐसी बातें करके? थोड़ा मिसाल देके समझाएं, थोड़ी मिसाल देके समझाएं गुलजार। मिसालें दे दूं सर जी? अब कितनी मिसालें दे दूं? सबसे मैं क्या कर रहा हूँ? कभी मियाँ बीवी की मिसाल दे रहा हूँ, कभी किसी की मिसाल दे रहा हूँ, कभी जानवरों आदिवासियों की मिसाल दे रहा हूँ, तब से मैं कर क्या रहा हूँ? जानवर की मिसाल और इंसान की मिसाल में फर्क है। इंसान को अल्लाह ताला ने फ्री विल दी है, वो सोच सकता है। इंसान अपनी बहुत बढ़िया बोले शफीक भाई, बहुत बढ़िया बोले कि जानवर की मिसाल और इंसान की मिसाल में फर्क है। तो क्या खुदा की मिसाल और इंसान की मिसाल एक है? क्या आप बोलने चाह रहे हैं? क्या खुदा की मिसाल और इंसान की मिसाल एक जैसी है? नहीं है ना, फिर काहे बोल रहे थे कि अगर 2 खुदा होंगे तो लफड़ा करेंगे, झापड़ मारेंगे, गाली। सिंपल आपकी मिसाल मैंने दी है कि इंसान को फ्री विल है, तो खुदा को भी वो फ्री विल है। खुदा को हमसे ज्यादा वो फ्री विल है, वो चाहे तो कुछ भी कर सकता है। इंसान की एक लिमिट फ्री विल है, कर सकता है, तो अपनी सोच पे फ्री, प्यार मोहब्बत से इंसान की सोच पे फ्री विल है, ठीक है, लेकिन उसकी वर्किंग और उसकी जो लिमिट है, उस पे एक लिमिट है उसकी। जो एक बता दूं, हाँ एक बात मैं आपको बता दूं कि हो सकता है इंसान को फ्री विल हो एक बार को, वैसे तो मैं नहीं मानता हूँ आपकी आइडियोलॉजी के हिसाब से, लेकिन बता दूं आपके अल्लाह को बेचारे को फ्री विल नहीं है। लेकिन यार आप किस तरह सेंस, आप बात कोई और चल रही है, आप बात घुमा के फ्री और कॉन्सेप्ट पे लेके जा रहे हैं ना। शफीक साहब कॉन्सेप्ट पे रखें, आपको भी फ्री मुझे भी समझ में आए। शफीक, मैं सबूत भी दूंगा आपके। गालिब भाई एक मिनट। शफीक साहब, अगर गालिब भाई कुछ क्लेम कर रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, तो आपको लग रहा है गलत है, तो उनसे सबूत मांगिए ना, सबूत मांगे, उस पे फिर काउंटर क्वेश्चन कीजिए। नहीं बिल्कुल, लेकिन साहिल फिर आगे बात इस तरह होगी कि ये फिर कोई और क्लेम करते रहेंगे, फिर बात एक पॉइंट पे नहीं रहेगी ना। नहीं, खुदा पे ही चल रही है ना बात तो खुदा पे ही चल रही है। खुदा पे ही है सर जी। करना पड़ेगा कि खुदा अनेक है, ठीक है, इनको साबित करना पड़ेगा खुदा अनेक है। मैं तो बोल रहा हूँ पता नहीं एक है कि 2 है कि 10, तो साबित क्या करूं मैं? देखे ना, फिर आप कंफ्यूज है ना, तो कंफ्यूज बंदे से किस तरह बात होगी? नहीं कंफ्यूज नहीं, सॉरी। खुदा की प्रीचिंग तक नहीं करता।
अच्छी वो आपकी मर्जी, आप प्रीचिंग करते हैं या नहीं करते, वर्शिप करते हैं या नहीं करते। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप कोई लॉजिकल सेंस बताएं, ऐसा कोई सेंस बताएं, आर्ग्यूमेंट बताएं जिसमें ये लगे कि हाँ अनेक हो सकते हैं खुदा, कोई बताएं। अरे भाई, जिस चीज को हमने नहीं देखा, अभी ये बताओ, मैं आपसे पूछूं कि मैं किस तरह का हूँ, क्या बताओगे मेरे बारे में? मैं ये पूछूं कि मैं गोरा हूँ, काला हूँ, सांवला हूँ, क्या बताओगे आप मेरे बारे में जब आप मुझे देखे ही नहीं हो? वो तो अलग बात है। आप मेरी उस सोच, इंसान की सोच की लिमिट की बात कर रहे हैं, वो दूसरी आपको इमेजिनेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। मैं सिर्फ आपसे ये लॉजिक मांग रहा हूँ कि कोई मुझे ऐसी आर्ग्यूमेंट दें जिससे ये लगे कि खुदा अनेक है। हमारी पहुंच से बाहर पता नहीं वो चीज है या चीजें हैं, मुझे ये भी ये तक नहीं पता है। उसके बारे में आप मुझसे श्योर, जैसे आप झटके में जवाब दे रहे थे कि अल्लाह ही मालिक है, वैसे आप मुझसे जवाब चाहते हो कि मैं कोई ऐसे झटके वाला जवाब दे दूं? नहीं ना, हर किसी का अपना कॉन्सेप्ट है, हर कोई अपनी सोच रखता है। देखें, अगर किसी सनातनी से पूछें कि आप बताएं कि खुदा अनेक है, तो आप कोई एविडेंस दें। जैसा कि वो ही शुरू से मानते हैं कि खुदा पहले ब्रह्मा था, तो ब्रह्मा जो ब्रह्मा यार थे ये बीच में उन्होंने हिंदुइज्म को क्यों लेके आ जाते हो यार शफीक भाई? एक कॉन्सेप्ट है ना, तो वो कॉन्सेप्ट वो अनेक एक का बताते हैं, तो वो अनेक की एक मिसाल हमें दे रहा हूँ। जिस तरह के मिर्जा गालिब अगर कोई बात करें, वो हमें कोई लॉजिकल सेंस लगे कि हाँ इस तरह हो सकता है, तो वो मैं पूछ रहा था, उस पर डिस्कस करें हम। बताया तो मैं आपको कि जो चीजें हमारी पहुंच से बाहर हैं उसके बारे में हम तय करेंगे कि वो क्या है, कैसा है। वही तो इस्लाम कह रहा है कि हम किस तरह तय कर सकते हैं। आप किस तरह फिर सोच सकते हैं कि खुदा आप की लोग तय कर रहे हो ना अपने। यूनिकनेस आप किस तरह सोच सकते आप हैं? जो बिना कुरान में देखे हमें मान रहे बताया हैं ना गया है कि भाई, आप बिना देखे मान रहे हैं ना, आपने थोड़ी हाँ, ना हम तो देखा बिना अल्लाह देखे एक मान है क्या अनेक है, तो फिर ये तो लेकिन अंधविश्वास हुआ। मिर्जा गालिब भी यही कह रहा है ना कि मैं किस तरह बता सकता हूँ। मिर्जा गालिब तो हम ये तो तो ये अच्छा मेरे को एक मैं बात तो बताओ, एक मिनट गालिब भाई, एक मिनट। शफीक भाई, आपकी बात लॉजिकल है या गालिब भाई की लॉजिकल है, ये सोचो। खुदा दिखता नहीं है, ठीक है, इसलिए गालिब भाई कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता कि अनेक है या क्या है, ठीक है। आपने खुदा को देखा नहीं, लेकिन आपने ये दावा कर दिया कि एक है, ठीक है। अब बताइए कि आप ज्यादा लॉजिकल है कि गालिब भाई ज्यादा लॉजिकल है? चले मैं दूसरा लॉजिकल आपके सामने, वही लॉजिकल सेंस आपके सामने रखता हूँ। आपका एग्जाम रखिए। हो रहा है, ठीक है। एग्जाम में अगर आपको आंसर शीट दिखा दी जाए, क्या वो आपके फेयर होगा आपके साथ, या दूसरे बंदों के साथ फेयर होगा? नहीं, इससे आप साबित क्या करना चाह रहे हैं? हम मेरा कॉन्सेप्ट भाई ये है कि ध्यान देना एक बंद खुदा कर ने दो एक यार। सिस्टम दिया है, एक हमें सिलेबस दिया है इंसान के लिए। किसने दिया सिलेबस? किसने कहा आपको सिलेबस देखें, दिया है? वही तो सवाल है। अभी आपको गालिब भाई हाँ, ने क्या कहा कि भाई हमने खुदा को देखा नहीं, हमें नहीं पता एक है अनेक है, ठीक है। आपने अंधविश्वास में ईमान की वजह, ईमान का नाम ही अंधविश्वास है एक्चुअली। सारे मुसलमान अंधविश्वासी है, पूरी गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ, ठीक है। मैं ये कह और रहा दूसरे हूँ, सुन लीजिए, बिलीव मेरी वाले। बात तो कंप्लीट होने दीजिए, मेरी बात तो कंप्लीट होने दीजिए। बात यह है कि एक पॉइंट पे तो ये साबित हो गया कि गालिब भाई की बात ज्यादा लॉजिकल है और आपकी बात जो है वो इलॉजिकल है, क्योंकि आपने देखा नहीं लेकिन आपका दावा है कि एक है, ठीक है। आप ये नहीं बता पा रहे कि क्यों अनेक नहीं हो सकता। आप एक मान रहे हैं क्योंकि आपका ईमान नहीं, ठीक है। अब आपने दूसरा आर्ग्यूमेंट लेके आया है कि भाई ये टेस्ट है, ठीक है। आपको किसने कहा ये टेस्ट है? देखिए, ये जो कि शॉर्ट पीरियड ऑफ लाइफ है इंसान के, जो कि एक होप इंसान को देती है, और वो होप ही नहीं इंसान ये को जिंदा टेस्ट है, रखती ये है, किसने ठीक है। कहा आपको? इंसान ये अरे जो चले भाई, कॉन्सेप्ट, ये जो एक मिनट। कॉन्सेप्ट आप लेके आए कि ये टेस्ट है, ये कहाँ से लाए? चले इस बात, वो तो इस्लाम में भी बता रहे हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु, वो तो शुरू से फिर आ रहा वही है, हजरत ईमान आदम है ना अलैहिस्सलाम से आपका। आ रहा है, हजरत नूह वो अलैहिस्सलाम से आ वो रहा है। वो तो ईमान है ना आपका भाई, वो हाँ, वो ईमान तो है ना। ईमान है, हाँ बिल्कुल। तो फिर वही अंधविश्वास है। हम शुरू से क्या बोलते हैं कि आप लोग अंधविश्वासी हो, और आप लोग बार बार अच्छा, आके साबित कर देते हो। गालिब भाई कुछ बोल रहे थे, एक मिनट गालिब भाई आप अपनी एथियस्ट को बात यही करें। लगता है कि अंधविश्वास है, ठीक है। दूसरी बात आप ये है साबित कि कर सकते हैं, आप साबित कर सकते हैं ये टेस्ट है, आप साबित कर क्या सकते आप हैं जन्नत को, आप साबित कर सकते हैं चले जहन्नम को। चले फिर मैं हम तो हमें तो अनदेखी सीन चीजों पे हमें ईमान है, तो ठीक है। फिर अंधविश्वासी को क्या मानते हो आप मानते हो आप अंधविश्वासी हो? मैं आपसे फिर आपकी अंधविश्वासी दिखाता हूँ ना। वो आपसे दिखा सवाल देना करता हूँ आप फिर, आप क्या आप दिखा साबित देना, कर लेकिन सकते हैं क्या, कि क्या आप एक मिनट साबित कर भाई सकते सुनो, हैं इस यूनिवर्स का क्रिएटर कोई नहीं है? सुनो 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 मेरी बात सुनो। हमने कब इस कहा पे कोई बात नहीं है भाई।
सुनो ना, पहले ये आप मान तो लो कि आप अंधविश्वासी हो, आपने पहले भी माना है, उसके बाद फिर हम दूसरे पे जाते हैं। पहले ये तो मान लो कि हम अंधविश्वासी है, किसी की बात पे चल रहे हैं, हमने ना जन्नत देखी। यार मेरी बात तो सुनो, अपनी बात इम्पोज नहीं कर सकते, ठीक है? हर किसी का अपना आर्गुमेंट लॉजिक होता है, अपनी सोच है। आप खुद बोल रहे हो कि मैंने ना जन्नत हाँ देखी। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ कि अनसीन पे विश्वास है मेरा, ठीक है? तो फिर सवाल ये उठता है कि क्या फिर जो सीन चीजें उन पे विश्वास करना ज्यादा मतलब कि जरूरी है? नहीं, आप अंधविश्वासी हैं, इतना तो साबित हो गया ना। आप सूरज को मानते हैं कि सूरज है? किसी अंधे से पूछें। है ना भाई, आंखों से दिखता है ना। आंखों से दिखता है, बिल्कुल। हाँ, महसूस होता है, दिखता है। साइंसदान जो कहते हैं जो वायरस है, कोरोना वायरस, क्या आपने कोरोना वायरस देख लिया? अरे हाँ, मैं सब जवाब दूंगा एक एक चलते। पहले आपने कहा सूरज के बारे में, सूरज को हम देखते हैं, ठीक है, ठीक है, तो साबित हो गया कि हम अंधविश्वासी नहीं है। दूसरा सवाल करिए। किसी अंधे से पूछें या किसी ऐसे सेंसेबल अनसेंसेबल इंसान से पूछें जिसके पास ना ही, अरे उसकी सेंस गायब है ना भाई। अंधविश्वासी के नाम एक रखता है ना, क्या वो भी अंधविश्वासी है? नहीं, वो सूरज को मानना और मानना, हाँ, ये अंधविश्वास के नाम पे आप डायरेक्ट अंधे को ही ले आए, तो फिर आप खुद भी अंधे साबित हो जाओगे, भी लगे हाथ। यार एक मिसाल दे रहा हूँ गालिब, तू क्या यार आप अंधे हो यार? हाँ, नहीं नाराज नहीं हो। एक मिनट शफीक भाई, सिंपल आर्गुमेंट आपके सामने रख रहा हूँ। इंसान किस हद तक शफीक भाई सोच सकता है? प्लीज एक मिनट, शफीक भाई प्लीज एक मिनट। देखो गालिब भाई ने बहुत जबरदस्त बात की है। आप अंधे को लाकर ये आप बताना चाह रहे हैं कि जितने मुसलमान हैं वो एक्चुअली अंधे हैं, क्योंकि जो आंख, मेरी बात तो कंप्लीट होने दो, क्योंकि जो जैसे हमारी आंख है, हम सूरज को देख सकते हैं, ठीक है, आप ये मिसाल देके बताना चाह रहे हैं कि जैसा अंधा जो है वो सूरज को नहीं देख सकता, वैसे मुसलमान जो है ये भी अंधा है, ये खुदा को नहीं देख सकता, लेकिन फिर भी मानता है। जैसे एक जिसकी आंख नहीं है, वो नहीं देखने के बावजूद भी, सुन लो मेरी बात, वो नहीं देखने के बावजूद भी सूरज को मानता है। उस तरीके से मुसलमान भी अंधे हैं, अंधविश्वासी है, उनके पास कोई प्रूफ नहीं है, वो साबित नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी वो मानते हैं। तो ये तो मैं आपकी बात समझ गया, मैं आपकी बात समझ गया। हवा भी अनसीन चीजें काफी आपको मिलती हैं यूनिवर्स में, आपको अनसीन चीजें ऐसी मिलती हैं आप सोच नहीं सकते, ठीक है? तो क्या वो जो साइंसदान इतनी ज्यादा रिसर्च कर रहे हैं हर चीज पे और इतना कुछ रिसर्च कर रहे हैं, क्या वो अंधविश्वास पे रिसर्च कर रहे हैं? खुदा की अरे भाई कर रहे हैं ना, जानकारी इकट्ठा ही करने। सिंपल सी मिसाल आपको दे रहा हूँ, अनसीन चीजों पे इंसान का अगर कोई बिलीफ है तो वो फिर उसका सीन करना। एडम सीकर, हाउ आर यू? यार आपसे सवाल था यार मेरा। नहीं वो उसकी स्ट्रीम में बताया था ना, मैंने बता दिया ना ऑलरेडी। मेरे से सवाल से पहले मैं आपकी यार बात मान लेता हूं। मुझे बात करने नहीं देता, बात मसला ये है कि नहीं बात आप करिएगा, मैं हम आपको पूरा मौका देंगे, आप फिक्र मत करें। मैं काफी देर से आपकी गपशप सुन रहा था सर। मैं मान लेता हूँ आपका अल्लाह मौजूद है, कलमा शहादत भी पढ़ लेता हूँ आपके साथ। नहीं पढ़े, आपकी जरूरत नहीं है। चलो कोई बात नहीं, आपको नहीं, कोई बात नहीं, मैं शहादत का कलमा भी पढ़ लेता हूँ। आप बताएं चंद, आप जो मानते हैं, आपकी जो ड्रीम में आए थे, एक बात सुन ले यार, एक बात सुन ले भाई। क्यों बात सुनो? आप मुझे जवाब दें। बड़ा आपका क्लेम, बड़ा शफीक भाई अभी तक आप बहुत अच्छे से बात कर रहे हैं। शफीक भाई अभी तक आप बहुत अच्छे से सब्र के साथ आप बात कर रहे थे, ये अचानक क्या हो गया आपको? ये एडम सीकर से काफी मुझे नाराजगी है। ये कभी भी मुझे स्ट्रीम पे, अपनी स्ट्रीम पे बात नहीं करने देता। पता नहीं क्या मुझसे नाराजगी है इसकी। आप आए कब मेरी स्ट्रीम पे? मैं आपकी स्ट्रीम पे आया था, शफीक नाम से आया था। नहीं आए मेरे पास तो आपका कोई भी नाम भी है। आपसे सवाल किया था मैंने, आप यहाँ पे आइएगा। अभी मुझे जरा एक छोटी सी बात करें, बाकी बातें बाद में बात करेंगे। हरक्यूलिस की मैंने बात की थी आपके सामने। भाई देखिए, अचानक आपने आपा खो दिया। मैंने आपसे कहा था, सुनो ना मेरी बात सुनो। मैंने आपसे कहा था कि इस्लाम के अलावा आपको जो बात करना है, एडम की बिलीफ पे बात करना है, सैटरडे एडम लाइव आ जाएगा, आप वहां जाके करिए। फिलहाल हमारी बात इस्लाम पे हो रही है। एडम को अपना पॉइंट रखने दे, उसके बाद आप काउंटर आर्ग्यूमेंट करे। यार अचानक बेकाबू मत हो प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है। अगर आपको सुनो ना, अगर आपको हम अपने आर्ग्यूमेंट रखने का मौका नहीं दिए ना, तब आप फिर कहना कि यार हम नाइंसाफ लोग हैं। देखिए फिर सवालों को काउंटर करते करते यहाँ पे रात हो जाएगी अपनी। सिंपल सा आर्गुमेंट रखता हूँ मैं। भाई मैं आपको कोई सवाल नहीं देता, मुझे बोलने तो दो यार, सब्र कर लो, अपनी बात रख लेना, क्या टेंशन है?
دیکھیں آپ صرف اچھا سوال کر کرتے لو رہتے ہیں, سوال اچھا ایکسپٹ یار نہیں میں کرتے, سوال مسئلہ نہیں یہ کرتا, ہوتا ہے. سن لو, میں نہیں کرتا سوال, سن تو لو, آپ سے سوال بھی نہیں سوال کروں گا, اور کرتے بتائیں. ہو, ایڈم ارے بولو بھائی بولو. نہیں کروں گا سوال. بات سن, سوال کرو, لیکن ایک سمپل سا سوال پوچھوں گا ہائے میں, ہائے, پھر اس کا پوچھ جواب لینا دو. یار, میں آیا ہوں ابھی, ذرا صبر تو لے لے بھائی یار. جواب مجھے نہیں ملتا نا تیرے سے, بات یہ ہے, نہیں مسئلہ دیتا یہی ہے. یار, صبر کر, ایک منٹ رک. شفیق بھائی کتنا ایک منٹ, صبر شفیق کرواؤ گے بھائی, یار, ایک شفیق بھائی پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے, تھوڑا صبر کر لے. جب سے آپ بول رہے تھے, ایڈم جوائن کیا, اس کو 2 منٹ اپنی بات رکھنے دے, اس کے بعد اپنی بات رکھے. یس ایڈم, گو ایٹ. ٹائم بالکل کم ہے, وہی تو میں بات کر رہا ہوں کہ ابھی کب سے ابھی انتظار 15 کر رہا تھا. یار See, صبر کر یار. now I have to mute him. I have given him so many chances, but he's not ready to listen. Now I have to mute him. میں نے میوٹ کیا ہے. شفیق بھائی آپ سے ریکویسٹ ہے, پلیز ایڈم کی بات سن لے, پھر اپنی بات رکھے. یس ایڈم, گو ایٹ. جی تو سر, ہم اتنی دیر سے بحثیں ہو رہی تھی کہ اللہ ہے, بن دیکھا اللہ ہے, مانو کہ اللہ ہے. بھائی میں نے کہا یار مان لیا اللہ ہے, مان لیتا ہوں, لیکن یہ کیسا اللہ ہے جو اپنا کلام اس نے لکھا ہے دنیا بھی کریٹ ہونے سے پہلے, اور اس میں وہ عورتوں کے تھنوں کی بات کرتا ہے اور وہ مردوں کے اس کی بات نہیں کرتا. تو اگر وہ عورتوں کے تھنوں کی بات کر رہا ہے تو عورتوں کے تھن تو مردانہ فینٹیسی ہوتی ہے, اور عورتوں کی ورجینٹی مردانہ فینٹیسی ہوتی ہے. تو یہ پھر اللہ مردانہ طور پہ فینٹیسائز کیوں کر رہا ہے؟ اگر وہ خدا ہے, اس کے لیے عورت اور مرد برابر ہونے چاہیے. میرا اللہ کے سمپل, ساتھ یہ اعتراض ہے. ہو آپ نے گیا آپ کا اعتراض رکھ پوائنٹ دیا, ایڈم. اب کاؤنٹر اعتراض میں بھی رکھ سکتا ہوں, ٹھیک ہے. کرسچینٹی میں ہوتے ہوئے بھی یہ اعتراض جج سے نہیں آپ پہ, ٹھیک ہے. جینوسائیڈ جو بچوں کی لکھی ہوئی ہے کرسچینٹی بائبل میں, اور آپ جو پھر وہ کیا بولتے ہیں کہ تمہارے سن اور فادر کے کانسیپٹ میں فادر کو ضرورت پڑ گئی کہ بھائی جیزس کو سیکریفائز ہونے کی, اس کو 3 دن اس کو انسان بیچارے کو جو تم سہیل, اس خدا کا کوئی مانتے تعلق ہو ہے جو میں نے بولا اس اس کا کو اس بات سے؟ کراس پہ نہیں, لٹکنا کوئی پڑا تعلق اور ہے تو تکلیف میرا سہنی مطلب پڑی, ہے, جو کہ میرا اتنی مطلب بڑی ہے جینوسائیڈ ہے, اتنا میرا بڑا, مطلب اس کا اتنا کیا تعلق ہے اتنا بولنے کا؟ انسانی پھر میں اس خون کے بہا. بارے میں, ساحل اگر یہ کرے گا پھر مجھے اس کا جواب دینا پڑے گا, پھر آپ مجھے نہ نہیں ایک کہیے گا. منٹ, دیکھیں آپ جواب نہیں دیں, نہیں پھر میں نے ایک منٹ, کاؤنٹر رکھا ہے, ساحل, ٹھیک ہے. now I'll have آپ to کسی answer him. بلیف پہ ہیں, نہیں پھر دونوں کے بلیف I'll have to کمپیریزن یار ہو, ایک بلیف منٹ, I have کمپیریزن. to mute. شفیق صاحب ایک منٹ, میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ ایڈم کے بلیف پہ اگر آپ کو بات کرنا ہے, چینل موجود ہے, سیٹرڈے کا ٹائمنگ ہے, انڈیا ٹائم 9:30 بجے. آپ یہاں اسلام کا دفاع کر رہے ہیں, آپ بولیے ہمیں بیساکھی کے بنا ہم اسلام کو جو ہے سچا ثابت کر ہی نہیں سکتے, تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے. یہاں پہ دیکھیں آپ جو کو اسکالر بیساکھی کا بیٹھے ہیں سہارا نہیں وہ آپ لینا کو ہے. جواب دیتے رہتے ہیں. غالب بھائی بھی کافی, مرزا غالب بھی کافی بار نہیں جا تو جو چکے ہیں, ان کو سوال جواب کیا مل ہے چکے اس پہ ہیں. جو سوال شاید کیا ہے ایڈم اس پہ سیکر نہیں گئے, اسی لیے ان کو یار جواب ایک نہیں ملتے. منٹ شفیق بھائی, ایک منٹ پلیز. آپ کے پاس اگر ایڈم نے جو اعتراض کیا ہے, ہم لوگ کا اعتراض کرنے کا طریقہ الگ ہے. ایڈم نے جو ابھی آپ سے اعتراض کیا ہے, اس پہ آپ کو کیا کہنا ہے؟ اگر صرف آپ سوچو کہ آپ کے سامنے اسلام ہے, آپ کے سامنے دیکھیں کرسچینٹی نہیں, آپ کے سامنے, سنو میری بات, آپ کے ہاں, سامنے کرسچینٹی نہیں, آپ کے سامنے ہندوازم نہیں, آپ کے سامنے جوڈائزم نہیں ہے, ٹھیک ہے, آپ کے سامنے صرف اسلام ہے. اس کو کیسے کیوں آپ حل میرے کرو گے ساتھ اس تو یہ سوال کو؟ کرسچن بیٹھا ہوا ہے نا, سوال تو کرسچینٹی سے ہوا ہے نا یار اس چینل ساحل پہ بھائی, ہم سے ساحل بھائی, میں بات اپنا مسئلہ یہی ہے, ایک سوال پوچھوں, مسئلہ ایک صرف سوال یہی ہے کہ پوچھوں. یہ سوال کرسچینٹی سے ہو رہا ہے. تو ہاں یہاں چلو, پہ میں بلیف کرسچن نہیں کمپیریزن ہوں, ہو سکتا ہے, اگر شفیق بھائی میں کرنا کرسچن چاہے نہیں تو ہو ہوں. سکتا ہے اس کو. شفیق بھائی میں کرسچن نہیں ہوں. میں جیسے آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ اس نے ہمیں فری ول دے رکھی ہے, تو میں یہی پوچھنا چاہوں گا کہ کیا اللہ کے پاس خود فری ول ہے؟ آپ مطلب کہ دیکھیں اس نے اپنی فری ول سے یہ کائنات بنائی, تو یہ دیکھیں ہم بات کاؤنٹر کرتے رہیں گے, آپ کے سوال آتے رہیں گے, اور بات رکھتے تو ہیں کہ جواب آپ نے دیجیے نا, سوال رکھا, ٹھیک ہے. میرا آپ سوال اگر دیجیے اس سے ہے, جواب دیجیے. مطمئن نہیں ہوئے, آپ اگر اس سے مطمئن نہیں ہوئے تو چلیں پھر دوسرا سوال میں میں بھی ہٹ رکھ سکتا جاؤں ہوں, گا, مجھے بھی رکھنے دیں. میں یہ ایک لائن یہ ایڈم اور سیکر سوال سے میں ایک ایک منٹ, لائن اور بول کے ہٹ ساحل جاتا جی, ہوں, میرا آپ سوال لوگ بات کرتے ساحل رہنا. میرا سوال میں غائب ہو گیا نا بیچ میں, تو میں سمپل نے سا, ایک ہاں اعتراض رکھا تھا وہ غائب ہو گیا. کیوں غائب ہو گیا؟ دیکھیں ہاں یہ بیسک آرگیومنٹ ہے ان لوگوں کا کہ یہ لوگ جواب دے بیسک نہیں سکتے آرگیومنٹ ہے ہیں. یار. یار شٹ اپ یار, شٹ اپ, چل لیٹ یار, می کیسا شفیق فنش. چل بھائی رہا تمہیں کیوں ہے, تکلیف ہے اتنی؟ برا لگ رہا ہے, آگ برا کیوں لگ لگی رہا ہوئی ہے اتنی؟ آگ کیوں لگی ہوئی دیکھو ہے؟ ایڈم, ایک ایکچولی ہے. غالب بھائی کا ایک بدتمیزی نہیں کرنا. سوال آیا ہے, ایک سوال ان پہ پینڈنگ ہے, اور آپ کا بھی ایک سوال پینڈنگ ہے, لیکن ان کو چاہیے بیساکھی. کم سے کم دیکھیں غالب بھائی کی تو بیساکھی کی بات بیساکھی نہیں ہے, نہیں ہے نا.
تو پھر ساحل فری بھائی ویل پہ جواب دے دیں اور اس کے بعد ایڈم کا جواب دے دیں. ہاں دیکھیں میں میں نے اپنی دلیل اگر بتاؤں. بیساکھی یوز کرنی بھی دیکھیں ہے نا ٹائم تو اس یار لیسن شٹ اپ ہو جاؤ. اگر بیساکھی یوز کرنی بھی ہے نا تو اس لیول پہ کرے نا. میں نے اس وقت کہا ہے کہ اللہ تمہارا مرد کی طرح عورت کی فینٹیسی کے اوپر بات کرتا ہے. اگر تم نے کوئی بیساکھی یوز کرنی بھی ہے تو اس لیول پہ یوز کرو نا. عورت کے تھنوں کے اوپر بات کرتا ہے. مجھے پھر میں بتاؤ بھی نا, کاؤنٹر سوال رکھ سکتا ہوں. پہلے اس کا جواب دو پھر کاؤنٹر سوال رکھو نا. کاؤنٹر جواب سوال دیے تو بغیر رکھنے دو کاؤنٹر مجھے سوال, یار, کاؤنٹر سوال تو رکھنے جواب دو مجھے. کیوں ہاں تو کیوں تکلیف ہو جواب رہی دو ہے اور کہ کاؤنٹر کاؤنٹر سوال کرو. جواب دے کے تکلیف ہو رہی ہے یار کاؤنٹر تمہیں؟ کوشچن یہاں پہ کر. کوئی کورٹ نہیں چل رہی کہ مجھے لازمی جواب دینا ہے. سوال یہ ہے کہ تم اچھا کرسچینٹی سے ہو, ٹھیک ہے. ایک منٹ مجھے, میں میوٹ کر کے اپنی بات رکھ رہا ہوں کیونکہ دیکھیں شفیق ہنس بھائی کے ابھی بھاگو نہیں. آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے. شفیق بھائی پلیز رکو یار, ہم موقع دے رہے ہیں آپ کو پورا. دیکھیے اگر ایڈم نے کیا کہا کہ آپ پہلے جواب دیں پھر کاؤنٹر سوال کرے. اگر آپ کے پاس جواب نہیں ہے تو بول دیجئے کہ میرے پاس اس چیز کا کوئی جواب نہیں ہے, اسلام کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, اب میں اپنا کاؤنٹر سوال کرتا ہوں. کم سے کم اتنا بول دیجئے اور کاؤنٹر سوال رکھیے پھر, دیکھیں تاکہ لوگوں ساحل کو بھی بھائی, پتا چل جائے نا. آپ بھی کسی زمانے میں مسلمان رہے ہیں, آپ مفتی اکرام سے رابطے میں ہیں, ہوں مطلب کہ مفتی یاسر حمید صاحب سے آپ نے بھی بات کی ہوئی ہے, شاید آپ کو ہاں جواب کی ملا ہے, ہو. ٹھیک ہے, نہیں ایڈم ملا. سیکر بیچارے کو نہیں ملا نا, مسئلہ یہی ہے. نہیں مجھے بھی مسئلہ کوئی صرف کنونسنگ, یار مجھے بھی کوئی کنونسنگ آنسر نہیں ملا. آپ یقین نہیں کریں گے, میں نے مفتی یاسر صاحب سے تو سمجھو ہماری اس پہ یوٹیوب پہ بات ہوئی ہے, آف لائن بھی میں نے باتیں کی ہے. صحیح. ٹھیک ہے, ہمیں کوئی کنونسنگ آنسر نہیں ملا, اسی لیے آج تک ہم جو ہے وہ اسلام کو چھوڑے ہوئے. جس دن مل جائے گا اس دن پھر سے اسلام قبول کر لیں گے, یہ میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو. ٹھیک. ٹھیک ہے, تو آپ شاید سے اس کے ابھی بعد میں بھی نہ دے پاؤں, مفتی یاسر حمید صاحب کے آنسر کے بعد میں بھی نہ دے پاؤں شاید. تو ایڈم سیکر سے نہیں. سوال یہ ہے کہ بھائی یہ میرے بندہ سوال کسی کا اور بلیف جواب سے دو آ نا رہا پھر ہے, سوال ان کے رکھنا. بلیف پہ نہیں یار اتنے زیادہ ساحل, سوال ہیں. اچھا یا تو کہے کہ اس اچھا کے پاس تو جواب مجھے نہیں ہے جواب اور پھر نہیں کاؤنٹر ہے. سوال ہاں رکھے. منہ سے ہاں کہے یہ جواب نہیں ہے. شفیق چلے صاحب میں آپ کو دیکھیے کنونسنگ صاحب جواب نہ دے Convincing he پاؤں, has ٹھیک ہے, to give an میں answer کنونسنگ before جواب he نہیں, go میں next. مان رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں کیا مان نہیں رہا ہے ہوں آپ کہ کے میں پاس جواب؟ جواب نہیں دے پاؤں گا. ٹھیک ہے, نہیں ہے تمہارے پاس, ناٹ دے پاؤں گا, نہیں ہے تمہارے پاس. ہاں میں نے ہمارے سر پہ ریسرچ نہیں ڈالو کی, گے میرے ہمیں پاس سمجھ نہیں نہیں ہے. آئے گی. کہو میں نے تمہارے پاس ریسرچ جواب نہیں ہے کہ اللہ عورتوں کے تھنوں کی بات کیوں کر رہا ہے قرآن میں. میں نے ریسرچ نہیں کی. چلیں ٹھیک نہیں ہے, اتنی جینوسائیڈ جو کرسچینٹی میں ہے اس کا جواب کون دے گا؟ اس کے لیے آپ تم کو دو گے, سیٹرڈے تمہارا آنا پوپ پڑے دے گا. گا. سنو, اس کے لیے آپ کو سیٹرڈے ایڈم کا اسٹریم جوائن کرنا پڑے گا. ابھی فی الحال جو آپ کے پاس 2 سوال جمع ہو چکے ہیں, اس پہ آپ تحقیق کریے, یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اس کے بعد نیکسٹ اسٹریم میں آپ پھر سے جوائن کریے. اور نہیں لیکن ایڈم ایڈم سے سیکر کو بھی ہوم ورک دے دینا, چلیں ایڈم سیکر کو بھی ہوم ورک دیتے ہیں. یار کیا بولتے ہو؟ سیٹرڈے سمپل سی یار حد ساحل, ہے یار. کیا ایک یہاں منٹ پہ کا جواب جواب دے دو گے دیتا تم؟ ہوں. 1 منٹ کا میں اس کا جواب دیتا ہوں. کوئی جینوسائیڈ نہیں ہے, ٹھیک ہے. بائبل کے اندر, اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جوز کی لڑائیاں ہیں وہاں پہ دوسرے لوگوں کے ساتھ, جنہوں نے اپنے بچوں کو اور اپنی بیویوں کو قربان کر رہے تھے بتوں کے آگے, جلا رہے تھے, سیکریفائس کر رہے تھے. ایسا کام اس دنیا میں اگر آج پاکستان میں ہوگا, انڈیا میں ہوگا, افغانستان میں ہوگا, عراق میں ہوگا, ایران میں ہوگا, میں اس کے خلاف کھڑا ہوں جو اپنے بچوں کی قربانی دے گا. محمد کے بچوں کو دادا مار نے دو گے, محمد کے باپ کو ایک بت بچوں کو مار دو گے, بال کے سامنے ابے قربان بچوں کرنے کو کی مار دو کوشش گے, کی جواب تھی. دو, سالے بکواس نہ کرو, کتے بکواس حرامی, نہ کرو, شٹ جواب اپ دو. ویٹ. ارے یار کیوں بھاگ رہا ہے یار, یار اس میں کیوں بھاگ رہے ہیں بدتمیزی آپ؟ نہ کرو, جواب دو. ایک منٹ لیٹس ناٹ اسپوائل دی اسٹریم. میرے خیال سے شفیق بھائی کے پاس کوئی اسلام کو لے کر جو سوالات ہمارے ہیں, غالب بھائی نے ایک سوال کیا, ایڈم نے سوال کیا, اس کا جواب نہیں ہے. انہوں نے اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں شفیق بھائی کہ آپ یہ 2 سوالوں کے بارے میں تحقیق کریے اور کسی دن اسٹریم میں جوائن کریے اور اس کے بعد اپنی بات رکھیے. اور دوسرا جو آپ کا یار سوال یہ تھا کہ جواب, ایڈم ہاں نہیں دے جواب سکتے دینے ہو. کے نہیں دیتے, نہیں ٹھیک ہے, لیکن نہیں دے سکتے نا جواب. اگر اگلا جواب دے رہا ہے نا اور تم نے کوئی کاؤنٹر رکھنا ہے, پہلے پھر اگلے کا جواب سن تو لو نا. یعنی کہ ہاں سننا نہیں ہے. اگر آپ صرف فالس پریچنگ کرنے آئے ہو نا, آئی ہیو اے پرابلم. ہم آپ کا سوال بھی سنتے ہیں, جواب بھی دیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, آپ کو سوال بھی دیتے ہیں, آپ کو ٹائم بھی دیتے ہیں, لیکن جب یہ میرے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, ان کو کہاں پہ آگ لگی ہوتی ہے کہ دے ڈونٹ ایون الاؤ می ٹو فنش اے سینٹینس. حالانکہ اس نے پہلے بھی کہا, باتیں ماری, دوسری دفعہ بھی باتیں ماری, اب تیسری دفعہ میں جب میں جواب دے رہا ہوں
اور میں نے آپ سے ریکویسٹ کر کے جواب دیا, حالانکہ اس چینل پہ میں جواب نہیں دیتا ہوتا, لیکن اسے 3 دفعہ جب ہاں کہا تو پھر آئی ہیڈ ٹو آنسر. ٹھیک ہے, اور اب ایگزیکٹلی جب میں ایگزیکٹلی جواب دے رہا ہوں تو بھائی پہلے سن لو نا, سن لو پھر کاؤنٹر کرنا. لائک وائی کہ ان کو اتنی جلن کیوں ہے آئی اسپیشلی یہ مین پاکستانی مسلموں کو. ایڈم آئی مین وائی ہی سو ڈیسپریٹ. مطلب جب بولا گیا ہے, دیکھیے آج کیا ہے, تھرسڈے رائٹ, تھرسڈے ہے نا, تھرسڈے رائٹ, فرائیڈے سیٹرڈے ایک دن ویٹ کرنا, اس کے بعد آپ کا اسٹریم موجود ہے سیٹرڈے کو. وائی ہی از سو ڈیسپریٹ, یو نو, ہی وانٹس ٹو ڈسکس آن کرسچینٹی. And like why? Because they are all against Christians in Pakistan. کرسچنس کو مکر کے مارتے ہیں, ان کو چوڑا کہتے ہیں, ٹٹی والا کہتے ہیں. ان لوگوں کی جو ہے وہ ذہنیت ہی انتہائی فرسیدہ ہے. ان کا جو نبی محمد ہے, جس کو یہ نبی نہیں, بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اس نے آرام سے. سب سے پہلے, آرام سے بول رہا ہوں یار, اگر میں نبی محمد کہوں گا اس سے زیادہ میں نہیں کہوں گا, میں حضرت نہیں لگانے لگا, آپ کو پتا ہے, اتنی ہی عزت دیتا ہوں میں اس کو, اور وہ بھی نہیں دینی چاہیے لیکن دے دیتا ہوں آپ کے چینل کی وجہ سے. اگر اس نے, وہ بیسیکلی سب سے بڑا اینٹی کرائسٹ ہے, ٹھیک ہے, اس نے کرائسٹ کو اس کی جگہ سے ہٹانا تھا, اگر نہ ہٹاتا تو کس طریقے سے وہ نبی بن سکتا. اس نے ان کے دلوں میں یہ نفرت ڈالی ہوئی ہے بچپن سے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ اس نفرت کے اوپر نہ چلیں, ٹھیک ہے. اور جن لڑائیوں کی باتیں کر رہے ہیں, سورہ بقرہ میں ان لڑائیوں کا سارا ذکر ہے. اینڈ دیور لڑائیاں سورہ بقرہ کے اندر ذکر ہے. 228 نمبر آیت سے لے کے 232 نمبر آیت پڑھ لیں آپ, اس کے بعد اس کی ساری تفسیریں پڑھ لیں. وہ تمام لڑائیاں قرآن کے اندر موجود ہیں. کیوں؟ کیونکہ محمد سنتا تھا ہسٹوریکل باتیں اور بیچ میں ڈال دیتا تھا. ان لوگوں نے کبھی پڑھی نہیں تفسیریں, انہیں کیا پتا ہو, امب کا تو پتا نہیں ہوتا ان لوگوں کو. اچھا ایڈم, ہمارے ساتھ بہت سارے مسلم ہیں, میں ان کو موقع دوں گا, لیکن ذوالفقار اشرف صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہیں, حالانکہ وہ ابھی آئے ہیں, لیکن آؤٹ آف دی باکس جا کے میں ان کو موقع دے دوں گا ذوالفقار بھائی کو. لیکن پرابلم یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں ذوالفقار بھائی اسلام کو ڈیفینڈ نہیں کر پائیں گے, اور وہی اس نے ان نہیں کا کرنا, آپ کو پتا ہے اس بات کو. وہ بھی وہیں پہ لیکن گھومے گا, وہ بھی وہیں پہ ہاں, گھومے گا. نہیں, سر پھر ان بھی ہم سب ان کو کو, بیساکھیوں کی ضرورت کیوں ہوتی ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی. میں ان کو اسلام ایک سب موقع سے اینڈ دے میں ہے دوں نا, گا. اسلام سب سے ایڈم اینڈ میں ہے نا. سوری پلیز. ہاں, میں کہہ رہا ہوں کہ میں ذوالفقار بھائی کو پھر بھی ایک موقع دے دیتا ہوں کہ کیا وہ اسلام کے بارے میں یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ اسلام جو ہے وہ انسانیت کے لیے کیوں اچھا ہے, یا لوگوں کو اسلام کیوں قبول کرنا چاہیے, یا وہ انسانیت کی بہتری کے لیے کیا بات کرتا ہے. اگر وہ اس ٹاپک پہ بات کر سکتے ہیں تو میں موقع دیتا ہوں. اگر وہ آ کے وہ سیم چیز کہیں گے کہ آپ اس چینل پہ آؤ, ہم نے آپ کو چیلنج دیا ہے, تو اس کا ہم نے آلریڈی جواب دے دیا ہے کہ جس وقت آپ کا چینل اتنا پاپولر ہو جائے گا کہ آپ کو 7-8 ہزار لوگ دیکھیں گے, یعنی خود اگر مومن بھائی آپ کو نہیں دیکھ رہے ہیں, تو بھائی ہم آپ کے چینلز پہ کیوں آئیں, ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں ہم نے آلریڈی بتا چکی ہے, تو سیم چیز ریپیٹ کر کے مطلب نہیں ہے. لیکن چونکہ وہ مہمان ہیں, ہمارے چینل پہ آئے ہیں, ہم صرف ان سے یہ کہیں گے کہ اگر آپ اسلام کا دفاع کر سکتے ہیں تو میں آپ کو ابھی موقع دے دوں گا, سٹارٹ کریے. جو ٹاپک آپ بولے اسلام پر, ہم ابھی بات کرنے کے لیے ریڈی ہے. صحیح ہے ایڈم؟ جی سر ٹھیک ہے.